बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम बात करेंगे कि स्पिरिचुअलिटी क्या है, जिसे हम रूहानियत कहते हैं, और इस्लामी जो तसव्वुर है तसव्वुफ़ का, जिसके ज़रिए से स्पिरिचुअलिटी को प्रैक्टिस किया जाता है, इसमें बुनियादी तौर पे क्या फ़र्क है। यानी हिंदुओं के यहाँ भी दो ऐसी पर्सनैलिटीज़ जो बहुत मशहूर हुई हिंदुस्तान में, एक का नाम रजनीश और दूसरे का नाम था सदगुरु अभी भी ज़िंदा हैं, मौजूद हैं। बहुत सारे उनके डिसाइपल्स और शागिर्द हैं जिनको वो इल्म और तालीम देते हैं, और दोनों का मुख्तलिफ वे ऑफ प्रैक्टिस है। लेकिन जो इस्लामी तसव्वुफ़ है, इस्लामिक स्पिरिचुअलिटी है, लोग अक्सर औक़ात इसको मिक्स कर देते हैं कि दुनिया सारी में स्पिरिचुअलिटी हो रही है प्रैक्टिस, और इस्लाम में भी स्पिरिचुअलिटी का कॉन्सेप्ट मौजूद है। लोग इसकी तरफ तवज्जो दिलाते हैं, शायद ये एक ही चीज़ है, वो कर लिया जाए या ये कर लिया जाए, इन दोनों में कोई फ़र्क नहीं है। ये बहुत बड़ा जुल्म है कि अगर हम इन दोनों को आपस में मिक्स कर दें, इसमें क्या फ़र्क है, इसी पर हम आज बात करेंगे। सबसे पहले ये कि जो रजनीश थे, जिनको भगवान रजनीश भी कहा जाता है, वो एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने कहा कि फ्री लव होना चाहिए, लिबरेशन होनी चाहिए, सोसाइटी होनी चाहिए। अमेरिका की एक स्टेट में उन्होंने अपना एक बहुत बड़ा आश्रम भी कायम कर दिया, लोग वहाँ पे जाते थे, फ्री मिक्सिंग होती थी जेंडर्स की, और उसके बाद उसकी तफसील में जाए बगैर, वो आप वीडियोस देख सकते हैं, यूट्यूब पे मौजूद हैं। उसी को उन्होंने स्पिरिचुअलिटी का नाम दिया। लोग उनसे कनेक्ट भी हुए और अपने गमों से आज़ादी भी हासिल की, और उनको महसूस हुआ कि इट इज़ वर्किंग फॉर देम। दूसरी तरफ सदगुरु जो हैं, वो एंटिक्विटी यानी कि एंटीक विजडम और मॉडर्निटी को मिक्स करते हैं, लॉजिक पे बात करते हैं। इंसान की अपनी ज़ात में मेडिटेशन के हवाले से वो ये कहते हैं ऐसी ताकत मौजूद है कि इंसान अपनी डेस्टिनी खुद बना सकता है। तो इस तरह के व्यूज़ आपको दुनिया भर में मिलते रहेंगे। क्रिश्चियन सेंट्स के यहाँ भी इस तरह की बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती हैं, जिसके ज़रिए से लोग ये समझते हैं कि शायद यही स्पिरिचुअलिटी है, और इस्लाम भी शायद इसी की ताकीद कर रहा है, और जिन लोगों ने इसको प्रैक्टिस करके वाज़े किया है, वो भी शायद इसी तरह की किसी स्पिरिचुअलिटी का दर्स दे रहे हैं। ऐसा बिल्कुल नहीं है। स्पिरिचुअलिटी इस्लाम में, या रूहानियत, या जिसको तसव्वुफ़ कहा जाता है, या जिसको हदीस के लफ्ज़ के मुताबिक दर्जा एहसान कहा जाता है, ये क्या है, इसी पे हम करेंगे आज बात, और यही है हमारा आज का मौज़ू। इस्लाम में जो रूहानियत है, उसके हवाले से जो पहली शर्त है, वो बिल्कुल मुख्तलिफ है उस स्पिरिचुअलिटी से जो दूसरे मज़ाहिब में प्रैक्टिस हो रही है, और वो शर्त है तौहीद, वो शर्त है खुदा का तसव्वुर, वो शर्त है खुदा पर ईमान। दूसरी ये कि खुदा के बाद रिसालत पर ईमान के एक प्रॉफिट हैं, जिनके पास जो इल्म वो बयान कर रहे हैं, वो सारा अल्लाह का इल्म है जो उनके ज़रिए से हम तक पहुंच रहा है। और इसी तरह से जो डेस्टिनी का पे ईमान है, वो भी अल्लाह के हवाले से है कि अल्लाह ताला तकदीर वज़ा करते हैं। अल्लाह ताला ने तकदीर जो है वो लिखी है, और उसी तकदीर के बाद इंसान को अल्लाह ने इख्तियार दिया है, और इंसान को अमल करने का हक़ दिया है, और अमल वो सही करता है या गलत करता है, इस पर ही रोज़े हिसाब पे जज़ा और सज़ा का तयन होगा। ये वो ईमानियात का हवाला जिसमें फ़रिश्ते भी शामिल हैं, कुतुब भी शामिल हैं, इसके अलावा आखिरत भी शामिल है। यही वो ईमानियात का एडिफेस है, यही वो उसका स्ट्रक्चर है जिसकी बुनियाद पर बात आगे चलती है। उसके बाद आगे बात चलते ही शरीयत आती है। शरीयत एक कानून की तरह नाफिज होती है, उसको मानना हर सूफ़ी को के लिए, हर प्रैक्टिसिंग एनी पर्सन इज़ प्रैक्टिसिंग स्पिरिचुअलिटी, उसके लिए लाजिम होता है कि वो इस शरीयत को माने। और उसके बाद अगर वो किसी एक ख़ास तरीके में तरक्की करना चाहता है, किसी एक ख़ास वस्फ़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ज़्यादा ताकीद से अमल करता है, जैसे खाना खिलाना, जैसे सच बोलना, जैसे अमानतदारी रखना, गरीबों और मसाकीन की मदद करना, या दीन बयान करना, या लोगों की खिदमत करना, और इस हवाले से वो आगे बढ़ता है, तो यहाँ पे इस्लाम में जो स्पिरिचुअलिटी का तसव्वुर है, वो बेस्ड है अपॉन शरीयत, वो बेस्ड है अपॉन ईमानियात, वो बेस्ड है अपॉन अल्लाह सुब्हानहू व तआला के तमाम जो काम हैं वो अल्लाह की तरफ ही जाते हैं, अल्लाह ही की तरफ से उनके अहकामात आते हैं, और अल्लाह ही रोज़े हिसाब उसका हमें बदल देंगे या बदला देंगे, अच्छे का भी और बुरे का भी। इसमें कोई अल्लाह के तसव्वुर से या अल्लाह पर ईमान से कोई स्पिरिचुअलिटी आज़ाद नहीं हो सकती। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए कवायद से कोई आज़ाद नहीं हो सकती। कोई नया ऐसा तसव्वुर नहीं कायम किया जा सकता जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए रास्ते से बाहर हो।
اللہ تعالیٰ نے نبیوں کی جو ڈیوٹیز لگائیں اس میں تھا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَيُزَكِّيهِمْ کہ وہ تمہیں کتاب کا علم بھی دیتے ہیں اور تمہارا تزکیہ بھی کرتے ہیں اور تم پر اس کی حکمت بھی کھولتے ہیں۔ انہی تینوں راستوں میں جب پریکٹس کرتے کرتے کسی ایک انسان نے اپنی ذات کے اوپر غور کیا اور اس میں اپنی ذات کا عرفان حاصل کیا اور اس عرفان کو بندگی کے پیٹرن میں لا کے، عبادات کے پیٹرن میں لا کے ایک اپنی طبیعت اور مزاج میں وہ بڑا مزاج پیدا کیا کہ میں اللہ کے حوالے کیسے ہو سکتا ہوں، میں اللہ کے حوالے سے زندگی کو کیسے دیکھ سکتا ہوں اور اس زندگی میں سے خوف اور غم دونوں پر کیسے قابو پا سکتا ہوں، اس ساری پریکٹس سے جو اس کی طبیعت اور مزاج اور شخصیت نے جنم لیا، اس کو اسلامک اسپرچویلٹی کہتے ہیں، جو بیسڈ ہے اپون اللہ سبحانہ و تعالیٰ توحید، ایمان، اور جو کہ اکاؤنٹیبل ہے ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہ اللہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں ایک صوفی اس سے مبرہ نہیں، وہ صرف ایک میڈیٹیشن نہیں، وہ صرف کوئی مراقبہ نہیں، وہ صرف کوئی مجاہدہ نہیں، وہ صرف کوئی مشاہدہ نہیں۔ اور یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ڈسٹنکٹ کر دیتی ہیں اسلامک اسپرچویلٹی کو اس تمام اسپرچویلٹی سے جو دنیا میں پریکٹس ہو رہی ہے، چاہے وہ رجنیش کی کوئی اسپرچویلٹی ہو یا وہ اسپرچویلٹی ہو ست گرو کی، چاہے اس میں ست گرو کا وزڈم ہو یا لبریشن آف لو ہو رجنیش کا، یہ دونوں شاید اکاؤنٹیبل نہیں ہیں اس طرح سے جس طرح سے اسلام میں اسپرچویلٹی اکاؤنٹیبل ہے۔ اسلام میں یہ جو اسپرچویلٹی ہے یہ لوکلائز نہیں، کسی ایک علاقے تک محدود نہیں۔ عرب کی سرزمین دیکھیں تو اس میں حضرت حسن بصری نظر آتے ہیں، رابعہ بصری نظر آتی ہیں، اس کے علاوہ اور بہت سارے صوفیاء کا تذکرہ وہاں بھی ملتا ہے، جو یعنی صوفیاء سے مراد ہے جو اسپرچویلٹی کو پریکٹس کر رہے تھے، یعنی کہ دین پر بیسڈ، دین کی روح سے جو لوگ متعلق ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ یہ آپ کو انڈو پاک میں نظر آتی ہے، انڈو پاک میں چشتی سلسلہ ہے، معین الدین چشتی، اس کے بعد حضرت بختیار کاکی، بابا فرید، نظام الدین اولیاء، علی احمد صابر اور اس طرح کے بے شمار بزرگ جو بعد میں آئے۔ شہاب الدین سہروردی کی صورت نظر آتی ہے، ابو الحسن شاذلی کی صورت نظر آتی ہے، شیخ عبد القادر جیلانی کی صورت نظر آتی ہے عراق میں، اور یہ آپ کو ٹرکی میں نظر آتی ہے، کونیا کے علاقہ میں مولانا رومی کے حوالے سے۔ یعنی یہ دنیا بھر میں پھیلا ہوا ہے، اور یہ دنیا بھر میں کیا پھیلا ہوا ہے؟ اسلام پھیلا ہوا ہے، شریعت کے پابند رہتے ہوئے، اس کے بعد اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے دین کی تبلیغ کرتے ہوئے اپنی شخصیت اور اپنے مزاج اور اپنے کردار میں کسی ایک وصف رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی ایک خاص طریقے پہ، یعنی اس کو طریقہ اپنی زندگی کا بناتے ہوئے، وے آف لائف بناتے ہوئے، اگر ایک شخص اللہ تعالیٰ کا قرب اور اللہ تعالیٰ کے قرب کا احساس اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکٹیوٹی کو پا جاتا ہے تو اس کو اسلامک اسپرچویلٹی کی ہم ایک براڈ ڈیفینیشن کہہ سکتے ہیں۔ لیکن یہ اسپرچویلٹی بالکل بھی مادر پدر آزاد نہیں ہوگی، یہ اسپرچویلٹی بالکل بھی ان اکاؤنٹیبل نہیں ہوگی۔ اس اسپرچویلٹی میں آپ کو رومی کا وزڈم بھی نظر آئے گا، اس اسپرچویلٹی میں اس میں آپ کو لو آف اللہ بھی نظر آئے گا۔ اس میں ہم محبت کو صرف جینڈر لو اینڈ افیکشن تک گرائیں گے نہیں، بلکہ وہاں سے اٹھائیں گے اور اس کا جو لوکیل ہے، اس کی جو بنیاد ہے وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت رکھیں گے۔ جیسے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم میں سے کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ مجھ سے، جس کا مفہوم ہے حدیث کا، جب تک وہ مجھ سے محبت نہ رکھے اپنے مال سے زیادہ، اپنی اولاد سے زیادہ، حتیٰ کہ اپنی جان سے بھی زیادہ۔ تو اسلامک spirituality is entirely a distinct concept from the spirituality which is exercised in the other religions like Hinduism اور Christianity۔ اور یہاں پہ خدا کو یہ اکاؤنٹیبل بھی ہے، شریعت پر بیسڈ بھی ہے، اور کسی ایک طریقے میں خاص محنت کے ذریعے سے اللہ کے قرب کو، احساس کو پاتے ہوئے اپنے غم پہ اور اپنے دل میں پیدا ہوتے ہوئے خوف پہ قابو پا جانے کا نام ہے۔ جیسے فرمایا گیا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، نہ تو اللہ کے دوستوں کو کوئی حزن اور ملال ہوتا ہے اور نہ ہی ان کو ہوتا ہے کوئی خوف۔ اسی طرح کی تصوف کے حوالے سے اور روحانیت کے حوالے سے اور ویڈیوز میں بھی ہم آپ کے ساتھ اس بات کو جاری رکھیں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔